नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़िला मलीर के इलाके जलाल मुराद पुर में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जमात इस्लामी और POP ट्रस्ट के जानिब से फ्री आई कैंप लगाया गया है। हमारे साथ मौजूद हैं ज़िला मलीर के अमीर जमात इस्लामी असलम साहब। यहाँ इनसे जानेंगे कि जो ये फ्री आई कैंप लगाया गया है इससे आवाम को कितना रिलीफ, आवाम को कितना फ़ायदा मिलेगा, और ऐसे ही कई इलाकों में जमात इस्लामी की जानिब से फ्री आई कैंप से फ्री हॉस्पिटल और कई जैसे ज़लज़ले में या सिला मुतासरीन का कोई भी कराची के हवाले से कि इलेक्ट्रिक के हवाले से देखा जाए तो आखिर जमात इस्लामी क्यों उठती है और कोई जमातें वो अपनी जिम्मेदारियां क्यों नहीं लेती। अस्सलाम वालेकुम सर, ये जैसा कि आज जलाल मुराद रोड में आई कैंप लगाया गया है, सबसे पहले तो आवाम को, जो गरीब आवाम जो मतलब कि ऑपरेशंस नहीं करवा सकते या इस तरफ नहीं जा सकते, उनके हवाले से आप कोई पैगाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कारनामा न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने यहाँ पर आकर हमारे इस कैंप को कवरेज देने की कोशिश की है। बिलाशुबा इन बस्तियों के अंदर के जो लो पेड लोग हैं, जो मज़दूर मेहनतकश लोग हैं, किसान लोग हैं कि जो अपनी मज़दूरी करते हैं और मेहनत मशक्क़त करके मुश्किल वो अपने घर का चूल्हा भी नहीं जला पाते, ये जाए कि वो बच्चों को तालीम दे सकें और अपना इलाज मुआवजा कर सकें। तो इन हालात में हम ये समझते हैं कि जमात इस्लामी इस मुल्क के अंदर ठंडी हवा का एक झोंका है कि जो इस मुल्क में चप्पे चप्पे पर रिलीफ का काम कर रही है। गरीबों, बेकसों, मजबूरों और बेज़बानों की ज़बान बनकर उनके ना सिर्फ हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती है बल्कि अमली तौर पर उनके दुखों को बांटने की कोशिश भी करती है। कौन सी सियासी जमात है जो इस मुल्क के अंदर जो है वो अस्पताल कायम करती हो, जो इस मुल्क के अंदर डिस्पेंसरियाँ बनाती हो, यतीम खाने बनाती हो। ये एजाज़ जमात इस्लामी को हासिल है कि जमात इस्लामी अपने इस काम को कोई वोट लेने के लिए नहीं बल्कि अल्लाह के दीन की तरफ से फ़र्ज़ करदा उस ज़िम्मेदारी को अदा करने की कोशिश करती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर लोगों के दुख बांटने के लिए आए थे, मुसीबतों को तकसीम करने के लिए आए थे। तो हमने इस रिलीफ के काम को हम इबादत समझ के करते हैं। हमने इस शहर के अंदर बड़े बड़े अस्पताल कायम किए हैं। हम इस शहर के अंदर आगोश के नाम से यतीम खाना जो कि आपके इधर शमाली साइड पे है वो हमने यहाँ पर कायम किया है। यहाँ पर हम जगह जगह, ये देखिए डिस्ट्रिक्ट मलीर के अंदर ये हमारा एक हस्पताल यहाँ पर गुलशन हदीद के अंदर जो है बहुत बड़ा हस्पताल, और मेरा ख्याल है कि कोई सरकारी हस्पताल भी उसके मुकाबले का नहीं है। कुरंगी ढाई के ऊपर जो है वो हमारा अस्पताल कायम है। मलीर सऊदाबाद की साइड पे हमारा अस्पताल कायम है। शाह फैसल के अंदर हमारा अस्पताल, यानी ये देखिए इस पूरी जुरिस्डिक्शन के अंदर 4-5 मुकामात पर हम जो है अस्पताल हमने बनाए हैं। POB अस्पताल इस शहर के अंदर बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे रहा है कि जो गरीब बस्तियों के अंदर जाके कैंप कायम करते हैं, वहाँ पर जो डिडक्ट होते हैं लोग पेशेंट, जो मोतिया के जो मरीज़ होते हैं उनका फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो सारा इलाज होता है। और आज इस आबादी के अंदर भी तकरीबन 40-50 लोग जो है यहाँ पर मुंतखब किए गए हैं जिनका इंशाल्लाह ऑपरेशन होगा। और इसी तरह हम मुस्तकिल बुनियादों पर भी जो है फ्री मेडिकल कैंप हम मुख्तलिफ बस्तियों के अंदर लगाते हैं। इंशाल्लाह हम इस शहर की खिदमत, इन गरीबों, बेबसों, मजबूरों और बेसहारा इंसानों की खिदमत हम अल्लाह के दीन की ज़िम्मेदारी समझ के कर रहे हैं और हम इसका अजर अल्लाह से तवक्को रखते हैं। लेकिन हम ये चाहते हैं कि आवाम भी इस बात को सोचे कि इस मुल्क के अंदर जो जुल्म का निज़ाम है, जो जबर का निज़ाम है, जो वडेरा शाही है, जो चौधराहटें हैं, जो सरमायादाराना और जागीरदाराना निज़ाम ने जिस इंसानों को चक्की के 2 पार्टों में पीस कर रख दिया है कि 73 बरसों से यहाँ पर मजलूमों के ख़ानदानों को ना तालीम मैसर है, ना रोज़गार। यहाँ रोज़गार भी उसको मिलता है कि जिसके पीछे बड़े बड़ी सोर्सेज होती हैं, लेकिन गरीब जो झोंपड़ी के अंदर बसता है उसके बच्चा अगर पढ़ भी जाए तो उसको जो है तालीम नहीं, उसको रोज़गार नहीं मिलता। आखिर इस जुल्म के निज़ाम के अंदर कौन सर्वाइव कर सकेगा? लिहाजा अदल के निज़ाम की ज़रूरत इस माशरे को है। जमात इस्लामी अदल के निज़ाम को कायम करने की जिद्दोजहद करती है। इसलिए हम शहर के, इस बस्ती के, इस मुल्क के कोने कोने के मजलूमों, मजबूरों, बेबसों और बेसहारा इंसानों को पुकार रहे हैं कि लोगों आओ,
ظلم کے نظام کو بدل دو اور عدل کا نظام قائم کر دو تاکہ تمام تر انسانوں کو زندہ رہنے کے تمام بنیادی حقوق میسر آئیں. وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب اللہ کا دین یہاں پر قائم ہوگا. بہت شکریہ. جیسا کہ گرمی جیسے ابھی شروع ہوئی ہے لیکن کے الیکٹرک اپنا پھر ظلم عوام پہ ڈبل بلنگ اور اوور لوڈ شیڈنگ، اور اس سے پہلے بھی جماعت اسلامی میں اس پہ آواز اٹھائی تھی، لیکن دوسری جماعتیں کیوں آخر کے الیکٹرک کے آگے بے بس ہو جاتی ہیں؟ یہ المیہ ہے اس ملک کا کہ الیکٹرک وہ کرپٹ ادارہ ہے کہ جس میں تمام تر وہ سیاسی جماعتوں کو فنڈنگ کرتی ہے. یعنی اس کے اندر پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ ملازم ہیں، انہوں نے ملازمتیں لی ہیں. ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی نے مل کر اس کے الیکٹرک کی جو ہے نجکاری کی تھی، اور اس کے بدلے میں انہوں نے بہت بڑے پیمانے پہ نہ صرف فنڈنگ لی تھی بلکہ آپ نے تقریباً 1400 لوگوں کو یہ ایم کیو ایم اور ان پیپلز پارٹی نے مل کر وہاں روزگار دیا، لیکن 4000 لوگوں کو وہاں سے بے روزگار کر دیا، اور اس کے بعد مزید 7000 لوگ یہاں سے نکالے گئے. لیکن غریب تو نکالے گئے لیکن اپنے لوگوں کو انہوں نے اندر بھرتی کیا اور پھر ٹھیکے لیے. اور یہ عمران خان ان کے اپنے بندے نے کہا کہ جی جب یہاں پر مظاہرہ کے الیکٹرک کے لیے رکھا گیا تو مجھے کہا گیا کہ اس نے کہا کہ بھائی اس میں نہیں جانا اس لیے کہ یہ ہمیں دبئی میں فنڈنگ کرتے ہیں. تو یہ ساری جماعتوں کو فیڈ کرتی ہے. جماعت اسلامی کئی سالوں سے کے الیکٹرک کے ظلم کے خلاف ان شہریوں کو پکار رہی ہے، اور اللہ کا یہ شکر ہے کہ کسی حد تک ان کی گردنوں کے اندر جو سریا تھا کہ الیکٹرک کی انتظامیہ میں وہ کسی حد تک ٹوٹا. یہ تو عدالتوں کے اندر پیش نہیں ہوتے، یہ عدالت یہ سارے معاشرے کو انہوں نے خریدا ہوا ہے اور ٹھیکے دیے ہوئے ہیں. انہوں نے مختلف لوگوں کو مختلف علاقوں کے اندر مختلف پارٹیوں کے بڑے بڑے لوگوں کو انہوں نے ٹھیکے دیے ہیں. اس لیے وہ کیسے آواز بلند کر سکتے ہیں؟ چونکہ جماعت اسلامی اس معاشرے کے متوسط طبقے کی قیادت ہے، اس لیے ہم اس کے الیکٹرک کے ظلم کے خلاف ہم اٹھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم 14 مارچ کو قائد آباد سے لے کر انشاءاللہ گورنر ہاؤس تک ایک بہت بڑا مارچ کرنے جا رہے ہیں کراچی کے حقوق کے لیے. آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ کراچی کہ جو پورے پاکستان کو فیڈ کرتا ہے، یعنی سندھ کے تقریباً 90% بجٹ کے وسائل کراچی دیتا ہے، 70% سے زائد وسائل وفاق کے بجٹ کو یہ کراچی دیتا ہے. لیکن مجھے بتائیے کہ کراچی کے ساتھ انہوں نے کیا ظلم کیا ہے؟ نہ پیپلز پارٹی یہاں کام کرنے کے لیے تیار ہے، نہ وفاق یہاں کام کرنے کے لیے تیار ہے. یہاں گٹر بہ رہے ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، گلیاں ویران ہو چکی ہیں، یہاں کے نوجوانوں کو روزگار یہاں میسر نہیں ہے. لہذا کوئی جو کراچی کے حق کے لیے بات کرنے، یعنی کراچی کے 3 کروڑ لوگ ہیں، آپ بتائیے نا 3 کروڑ لوگوں کو 1.5 کروڑ گنا جا رہا ہے. کیوں گنا جا رہا ہے؟ یہ ظلم نہیں ہے؟ اس لیے کہ جب 3 کروڑ کو آپ نہیں گنو گے، 1.5 کروڑ کے یہاں وسائل دو گے، 1.5 کروڑ کہاں سے پانی پئیں گے؟ یعنی K3 کا منصوبہ یہ جو یہاں پر بنایا، K4 جو ہے پانی کا جو منصوبہ تھا، یہ آج تک یعنی نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ نے اس شہر کے اندر پانی کے جو منصوبے بنائے تھے اس میں یہ منصوبہ سر فہرست تھا. اس وقت اس کی فیزیبلٹی بن گئی تھی. ایم کیو ایم کا دور گزرا، پیپلز پارٹی کے 2 دور گزر چکے ہیں، ابھی تک وہ منصوبہ پایا تکمیل نہیں پہنچا، بلکہ پانی سارے کا سارا بحریہ ٹاؤن کے اندر پہنچا دیا گیا. آخر زرداری صاحب کو کیا محبت ہے بحریہ ٹاؤن سے؟ کیا یہاں غریبوں کی بستیوں کے اندر لوگوں کو پانی کی ضرورت نہیں ہے؟ ان کو پانی نہیں مل رہا لیکن بحریہ ٹاؤن میں نہریں بہہ رہی ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی پارٹی کو بھی، خواہ وہ نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، ایم کیو ایم ہو یا تحریک انصاف ہو، ان کو کوئی دلچسپی شہر کراچی سے نہیں ہے. وہ صرف یہاں لوٹ مار کرنا چاہتے ہیں، یہاں ہیں، لیکن کراچی کے اوپر کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جماعت اسلامی نے کراچی حقوق مہم کا آغاز کیا ہے، اور اس کے لیے پورے شہر کے اندر ہم لوگوں کے اندر بیداری کی مہم قائم کر رہے ہیں کہ یہاں پر یہاں کے نوجوانوں کو روزگار دیا جائے، یہاں کے لوگوں کو پورا گنا جائے، تاکہ اس کے مطابق یہاں لوگوں کو وسائل میسر آ جائیں. یہاں کے پانی کے منصوبے مکمل ہونے چاہیے، یہاں کی سڑکیں بننی چاہیے، یہاں کے پارک تعمیر ہونے چاہیے، یہاں کی گلیاں بننی چاہیے، یہاں پہ کالجز بننے چاہیے، یہاں اسکول بننے چاہیے. اور یہاں تو اسکول بنے ہوئے بھی ہیں لیکن تو اڈیروں کے اتاق بن گئے ہیں. وہاں پر کوئی ماسٹر آتا نہیں ہے، پڑھانے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. وہاں تو لوگوں نے اپنے اس کے اندر کاروبار شروع کیے ہوئے ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس شہر کراچی کا حل صرف جماعت اسلامی ہے. مسائل اگر حل کر سکتی ہے، ایک دیانتدار قیادت حل کر سکتی ہے، اور ہم نے کیے ہیں. ہم یہ دعوے نہیں کر رہے، ہم دعوے نہیں کر رہے، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شہر کے اندر اب دستار افغانی کا دور آیا، ہم نے شہر کی خدمت کی.
यहाँ पर नेमतुल्लाह खान का दौर आया, हमने शहर की खिदमत की और हम आइंदा भी इंशाल्लाह खिदमत करेंगे। बस लोग जो है उनको भी सोचना चाहिए कि हम बार बार डसे जाते हैं तो क्यों डसे जाते हैं। जी नाज़रीन, हम अभी हल्का नाज़िम कामरान भाई से जानेंगे कि जो इधर आंखें चेक की जा रही हैं, उसके बाद इनको पीओबी हॉस्पिटल में ट्रांसफ़र किया जाएगा, उनका ऑपरेशन होगा। इस हवाले से भी हम कामरान भाई से जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। बाकी सारी गुफ्तगू अमीर ज़िला मोहतरम ने हमारे कर दी है। इंशाल्लाह जिन लोगों को यहाँ ऑपरेशन रेफ़र किया गया है, अगले इतवार का उनको टाइम दिया है, अगले इतवार को उनका ऑपरेशन होगा। यहाँ से उनको लेके भी जाएंगे और वापस लाकर लोगों को छोड़ेंगे भी, लोगों को हम सहूलत देंगे इंशाल्लाह ताला। और ये सिलसिला जो है हमारा, जैसे हमारे अमीर ज़िला ने हमें हिदायत की है यहाँ पर, तो इसके मुताबिक ये हम ये मेडिकल कैंप्स का सिलसिला जो है, जनरल मेडिकल कैंप भी लगाएंगे यहाँ पर। और इसका भी सिलसिला जितनी लोगों को यहाँ ज़रूरत होगी हम उसके मुताबिक यहाँ की मुख्तलिफ बोर्डों के अंदर है इसको हम कायम करते रहेंगे। ऑपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट किया जाएगा? जी बिल्कुल, ऑपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट होगा इंशाल्लाह। इसकी कोई चार्जेस नहीं है और ट्रांसपोर्टेशन भी इंशाल्लाह बिल्कुल फ्री है। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि पीओबी ट्रस्ट और जमात इस्लामी की जानिब से ये कैंप लगाया गया है। इससे कई गरीब लोग जो कि ऑपरेशन नहीं करवा सकते, जो जिनको आँखों का मसले के बारे में पता ही नहीं चलता, उनको इससे बहुत फ़ायदा होगा। जी।